बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फैक्टिकल के मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन को अस्सलामु अलैकुम। नाज़रीन मोहतरम, मोहब्बत एक ऐसी चीज़ है जो कि इंसान किसी के साथ भी कर सकता है, और इस अमल में ना तो शक्ल देखी जाती है और ना ही उम्र, बल्कि इंसान इन तमाम बातों से बालातर होकर बाज़ औक़ात मोहब्बत कर बैठता है। और ऐसा ही कुछ इस लड़की के साथ भी हुआ। एमी नाम की ये लड़की एक देहात में अपने वालिदैन के साथ रहती थी। उसका बाप एक किसान था और खेतों में सब्जियां उगाने के बाद उनको गांव के बाज़ार में बेच देना ही उसका वाहिद रोज़गार था। लेकिन एक बात इन लोगों को हमेशा सुकून में रखती थी, और वो ये कि इन लोगों की बहुत ख्वाहिशात नहीं थीं, जिस वजह से इनकी ज़िंदगी बड़ी ही अच्छी तरह गुजर रही थी। उनकी बेटी एमी भी अपनी पढ़ाई के साथ उनकी मदद कर दिया करती थी। लेकिन किसे मालूम था कि इस मुख्तसर और शरीफ ख़ानदान की भी इस तरह की आजमाइश हो सकती है। एमी के पड़ोस में एक नया ख़ानदान शिफ्ट हुआ था, और इस ख़ानदान में एक काफ़ी बड़ी उम्र का शख्स भी था जो कि गैर शादीशुदा था। एमी अक्सर औक़ात इसके साथ बाहर चली जाया करती थी, और वो इसकी उम्र से ज़्यादा इसके किरदार से मुतासर होती थी। एमी दिल से रॉबर्ट फिट्स नामी इस शख्स की बड़ी ही इज़्ज़त करती थी। एमी और उसका ख़ानदान सोच रहा था कि उनकी ज़िंदगी एक आइडियल ज़िंदगी है। लेकिन जब एमी 16 साल की हुई तो अपने ख़ानदान की मदद करने और उनके साथ रहने के उसके तमाम ख्वाब चकनाचूर हो गए। उसके दोस्त ऐसे बन गए थे जो कि शहर में जाकर पढ़ना चाहते थे, और इन दोस्तों की कंपनी की वजह से एमी ने भी एक दिन अपने वालिदैन के सामने ये ख्वाहिश रखी कि मैं शहर जाकर अपनी तालीम को मज़ीद आगे बढ़ाना चाहती हूँ। उसने जब अपने वालिदैन को ये बात बताई कि उसके मंसूबे बदल चुके हैं, तो उनको पहले तो बेहद दुख हुआ, लेकिन वो उससे इतना प्यार करते थे कि अपनी बेटी की ख्वाहिश के आगे उनने हर चीज़ कबूल कर ली। अब उसका वालिद अपने खेतों में सारा दिन और रात के भी कुछ घंटे काम करता था, ताकि वो अपनी बेटी की फ़ीस को पूरा करने के लिए रकम जोड़ सके। एमी की किस्मत अच्छी थी कि उसको एक स्कॉलरशिप मिल गई, और इस वजह से वो अब बग़ैर यूनिवर्सिटी की फ़ीस के पढ़ सकती थी। और आखिर वो दिन आ ही गया जब उसको अपने वालिदैन और अपनी बड़ी उम्र के पड़ोसी मिस्टर फिट्स को छोड़ कर जाना था। मिस्टर फिट्स भी एमी को ट्रेन स्टेशन तक छोड़ने आया, और बिल्कुल उस वक्त जब रेल चलने वाली थी, एमी ने सरगोशी में मिस्टर फिट्स को कुछ ऐसा कहा जिसे सुनने के बाद मिस्टर फिट्स ने बड़ी ही मुश्किल से अपनी हंसी ज़ब्त की। एमी ने कहा कि मिस्टर फिट्स, ज़िंदगी रही तो कभी न कभी मैं आपको शादी के लिए प्रपोज करूंगी। मिस्टर फिट्स ने उसकी यह बात सुनकर एक कहकहा लगाया और कहा कि तब तक मैं बूढ़ा हो चुका हूँगा और मौत का मुंतज़िर हूँगा। एमी ने कहा कि लोग उनकी उम्र की वजह से नहीं बल्कि उनके किरदार की वजह से जाने जाते हैं। मिस्टर फिट्स जानते थे कि यह उसकी एक बचगाना ख्वाहिश है जो कि शहर की बारोनक ज़िंदगी देखते ही उसको भूल जाएगी। इस वजह से मासवाए मुस्कुराने के उसने उन्हें और कोई जवाब न दिया। शहर में उसकी ज़िंदगी मुकम्मल तौर पर मुख्तलिफ हो चुकी थी, और अब अपना खर्चा पूरा करने के लिए उसको 2 जगहों पर नौकरी करनी पड़ती थी। लेकिन इन नौकरियों के बावजूद भी वो यूनिवर्सिटी में अच्छे नंबर ले लिया करती थी। हालात इस कदर मुश्किल हो चुके थे कि वो एक फ़ोन भी नहीं ख़रीद सकती थी। इस वजह से वो हर हफ्ते के आखिर पर अपनी एक दोस्त के फ़ोन से घर पर कॉल कर लिया करती थी। 5 साल गुजर चुके थे और उसकी तालीम भी मुकम्मल हो चुकी थी, और अब वो एक नौकरी भी करती थी जिससे हासिल होने वाली तनख्वाह से वो बस मुश्किल से अपने खाने पीने का खर्चा निकाल कर कुछ पैसे अपने घर भी भेज दिया करती थी। कुल मिलाकर उसे शहर में आए अब 10 साल हो चुके थे, और 16 साल की उम्र में शहर में आने वाली ये लड़की अब 26 साल की हो चुकी थी। और इस सारे अरसे में मिस्टर फिट्स की ना तो उसके घर वालों को कोई खबर मिली, और ना ही एमी का कभी इससे कोई राब्ता हुआ। खैर, एक दिन एक अननोन नंबर से एमी को अपने ऑफिस में कॉल मौसूल हुई, और उसे अपनी समातों पर यकीन ही ना आया जब उसने कॉल की दूसरी तरफ अपनी माँ की आवाज़ सुनी। उसकी माँ ज़ार व कतार रो रही थी। इस वजह से एमी को अपनी माँ की कोई बात ठीक से समझ ना आ सकी। जल्द ही उसकी माँ की ये बात उसे समझ आई कि एमी के बाप को इमरजेंसी में हस्पताल ले जाया जा चुका है, और डॉक्टर्स कहते हैं कि अगर उनका हार्ट ट्रांसप्लांट किया जाए तो वो सिर्फ तब ही ठीक हो सकेंगे। इन लोगों के लिए ये इलाज बेहद महंगा था। एमी को ये सब बातें सुनने के बाद यकीन ही ना आया कि एक ही सेकंड में उसकी ज़िंदगी ऐसे करवट भी ले सकती है। उसके पास बैंक में थोड़े बहुत भी पैसे नहीं पड़े थे। एमी ने अपने तमाम दोस्तों से कर्ज देने के लिए कहा, लेकिन किसी के पास से भी उसे इतनी बड़ी रकम न मिल सकी। उसने सोशल मीडिया पर चंदे की दरख्वास्त करने के लिए बहुत सी पोस्ट्स भी लगाईं, और अपने बस में जो भी था वो अपने बाप के इलाज के लिए किया। एमी को आखिर एक दिन सुबह एक ईमेल आई जिसमें लिखने वाले ने लिखा था
کہ ایمی میں تمہارے باپ کو بچا سکتا ہوں، لیکن اس کے بدلے تمہیں مجھ سے شادی کرنی ہوگی، اور میں تمہیں یہ بھی یقین دلاتا ہوں کہ تمہارے باپ کو کبھی دوبارہ کام بھی نہیں کرنا پڑے گا۔ اسے آج سے پہلے تک تو یہ بات پتہ تھی کہ ایسے کوئی اس کی مجبوری کا فائدہ اٹھانے کی کوشش نہیں کر سکتا، لیکن جب جو مصیبت میں پڑتا ہے تو اس کو ہی پتہ ہوتا ہے کہ وہ کتنا مجبور ہو جاتا ہے۔ ایک سارا دن اپنی قسمت کو کوسنے کے بعد اس نے اس ای میل کا جواب لکھا اور شادی کے لیے ہاں کر دی۔ اس شخص نے ایمی سے رابطہ کیا اور 1-2 دن میں ان کی شادی طے ہو گئی۔ وہ اپنے اس کام پر اس قدر شرمندہ تھی کہ اس نے اپنی کسی دوست کو بھی اپنی شادی پر نہ بلایا۔ لیکن ابھی اصل حصہ کہانی کا باقی تھا۔ ایمی کو بے حد دکھ ہوا جب اس نے اس شخص کو پہلی بار دیکھا۔ دور سے دیکھنے پر ہی ایمی سمجھ چکی تھی کہ یہ شخص اس کی عمر سے 15-20 سال بڑا ہے، اور اس کے چہرے پر جھریاں واضح نظر آ رہی تھیں۔ وہ اپنے آنسو ضبط نہ کر سکی، اور اس بوڑھے کے پاس پہنچ کر ایمی نے آنکھیں بند کر کے اپنی زندگی کا سب سے سخت فیصلہ سناتے ہوئے کہا کہ میں تم سے معذرت کرتی ہوں، میں تم سے شادی نہیں کر سکتی کیونکہ تم بہت زیادہ بوڑھے ہو۔ یہ بات سن کر اس بوڑھے نے ایمی کا ہاتھ اپنے ہاتھ میں پکڑتے ہوئے کہا کہ مجھے کسی نے تو بتایا تھا کہ لوگ اپنی عمر سے نہیں بلکہ اپنے کردار کی بنا پر پسند یا ناپسند کیے جاتے ہیں۔ یہ الفاظ ایمی پر ایک بجلی کی طرح کوند گئے، اور اسے ایسا لگا جیسے وہ اس آواز کو پہچانتی ہے۔ اس نے غور سے دیکھا تو اسے فوراً سے سمجھ آ گئی کہ اصل میں یہ شخص ہے کون۔ بوڑھے نے بھی اپنا ہیٹ اتارتے ہوئے ایک مسکراہٹ سے کہا کہ میرا نام رابرٹ فٹس ہے، اور میں تمہارے باپ کی مدد کرنا چاہتا ہوں، اور اس سے بھی بڑھ کر یہ کہ تم نے میرے ساتھ شادی کا وعدہ کیا تھا۔ وہ ابھی مزید باتیں کر رہا تھا اور ایمی کو ایسا لگ رہا تھا جیسے اس کے کان بند ہو چکے ہیں۔ اس کو سمجھ آ چکی تھی کہ اس کے ساتھ ایسا اتفاق ہو گیا ہے جو کہ لاکھوں میں کیا کروڑوں میں بھی ایک بار ہونے کے امکانات کم ہیں۔ اس کی آنکھوں سے خوشی اور غم دونوں کے آنسو جاری تھے، اور اسے یقین ہی نہیں آ رہا تھا کہ 20 سال کے بعد اس کو وہ شخص مل جائے گا جسے شادی کرنے کے خواب وہ ایک لمبے عرصے سے دیکھتی آئی ہے۔ اس ایمی نے بھی مسٹر فٹس کو نہیں بھلایا تھا، اور تھوڑی دیر بعد ایمی نے مسٹر فٹس کو کہا کہ میں اب اپنا فیصلہ بدلنے میں کوئی آر محسوس نہیں کروں گی۔ اس نے کہا کہ میں چاہتی ہوں کہ ہماری شادی کی تیاریاں نہ رکیں، اور مسٹر فٹس نے اس کو سہارا دینے کے بعد اس کی ہاں میں ہاں ملا دی۔ آج اس کی شادی کا دن تھا، اور افسردگی اور آنسوؤں کی جگہ اس کے چہرے پر بے حد خوشی دیکھی جا سکتی تھی، اور اس کے والدین بھی بے حد خوش تھے۔ مسٹر فٹس نے اس کے والد کے علاج پر آنے والے تمام کے تمام اخراجات برداشت کیے تھے، اور اس کے والد صاحب کی بھی اب صحت بہتر ہو چکی تھی، اور اس شادی میں ایمی کے باپ کی خوشی بھی دیدنی تھی۔ مسٹر فٹس نے ایمی کو بتایا کہ جب تم شہر پڑھائی کے لیے گئی تو میں بھی شہر چلا گیا، اور اس کے بعد سے آج تک میرا تم سے کوئی رابطہ نہیں ہو سکا، اور ایک دن سوشل میڈیا استعمال کرتے میں نے ایک لڑکی کی اپنے باپ کے لیے چندے کی اپیل دیکھی، اور جب میں نے آخر پر لکھا نام پڑھا تو مجھے اپنی ہی آنکھوں پر یقین نہ آیا۔ مسٹر فٹس شہر میں آ کر ایک کامیاب کاروبار شروع کر چکا تھا، اس لیے اس کے لیے ایمی کے باپ کے علاج پر آنے والے اخراجات برداشت کرنا کسی بھی طرح مشکل نہیں تھا، اور جب اس نے ایمی کے چندے کی اپیل دیکھی تو وہ انکار نہ کر سکا۔ مزید نئی ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں ویڈیو کو لائک اور دوست احباب سے شیئر کرنا ہرگز نہ بھولیں۔ انشاءاللہ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ فی امان اللہ۔